बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। कुरान की सूरतें, कुरान की सूरतों से ली गई कहानियाँ, अंबिया की ज़िंदगी, उन लोगों की ज़िंदगी की जो कुरान में बयान किए गए, और हम सब जी जन्नत। किस किस को जन्नत में जाना है? अरे माशाल्लाह, ये तो सबने अपना हाथ खड़ा किया। बिल्कुल। और हज़रत अली अलैहिस्सलाम तो ये भी कहते हैं कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे वजूद को जन्नत के लिए तख्लीक किया है, इसे इससे कम कीमत पर मत बेचो। इसका क्या मतलब है? नेकियां कमाओ, अपने लिए नेकियां इकट्ठी करो, क्योंकि अल्लाह ताला इन नेकियों के बदले में तुम्हें जन्नत अता करने वाला है। जन्नत अल्लाह ताला का सबसे खूबसूरत मकाम है। बेशक ये सारी दुनिया अल्लाह ताला की बनाई हुई है, इसमें बहुत सारी नेमतें हैं, लेकिन अल्लाह ताला इन नेमतों को अच्छे तरीके से इस्तेमाल करने वालों को कहाँ भेजेगा? जन्नत में। तो आज जो मेरी कहानी है वो हज़रत हूद अलैहिस्सलाम के ज़माने की है, जिनको कौमे आद की तरफ भेजा गया था। अब कुछ बुक्स में लिखा है कि ये कहानी हज़रत हूद के ज़माने की है, कुछ में लिखा है ये हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने की है, लेकिन ज़्यादातर बुक्स में इसका जिक्र हज़रत हूद के ज़माने से आता है। आद कौम के लोग, जैसे आप पाकिस्तानी हैं, आद भी एक कौम थी, बहुत बुरे थे तो वो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से, लेकिन वो बड़ी बुराइयां करते थे, बड़े गुनाह करते थे। इसी कबीले में, इसी ग्रुप में, इसी फैमिली में, आद की कबीले में दो लोग थे, दो मेल थे, दो नौजवान थे, जिनका नाम था शद्दाद और शदीद। ये दोनों भाई थे। शद्दाद पहले हाकिम हुआ, रूलर हुआ, किंग हुआ, मुल्क को पर हुकूमत करने लगा, और शदीद ने बाद में हुकूमत करना शुरू की। लेकिन ये दोनों अल्लाह से दूर थे, अल्लाह का कहना नहीं मानते थे। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने कई मर्तबा इनको समझाने की कोशिश की, लेकिन जो ढीठ होता है वो फिर ढीठ होता है, बात नहीं मानता। और अल्लाह ताला कुरान में कहता है कि जो लोग अल्लाह की मैसेज को दिल में कबूल नहीं करते, अल्लाह ताला उनके चेस्ट पर, उनके सीने पर ताला लगा दिया करता है। जब तक वो ताला नहीं खुलेगा आपको दिल मिलेगा ही नहीं, आप कैसे अंदर जा सकेंगे? तो शद्दाद और शदीद भी अल्लाह के हुक्म को मानने से इनकार करते थे। शद्दाद से जब लोगों ने, अच्छे लोगों ने, नेक लोगों ने, और हज़रत हूद ने कहा कि शद्दाद तुम क्यों अल्लाह की तरफ नहीं आते? अल्लाह के पास तुम्हारे लिए इतना कुछ है, अल्लाह ताला तुम्हें नेकियों के बदले में जन्नत देंगे, जन्नत में बहुत सारी चीज़ें होंगी। तो शद्दाद ने पूछा, अच्छा जन्नत में क्या होगा? तो हज़रत हूद अलैहिस्सलाम थे, उन्होंने बताया कि ये चीज़ें होंगी, मतलब अच्छे, जैसे कल भी मैंने आपको बताया था, खाने को अच्छी ग़िज़ा, रहने को अच्छे मकान, खूबसूरत महल्लात। उसने कहा ये कौन सी बड़ी बात है? नौज़ुबिल्लाह, नौज़ुबिल्लाह। ठीक है, नौज़ुबिल्लाह मुसद कहते हैं जब कोई शख्स हम अल्लाह ताला के किसी काम को चैलेंज कर रहा होता है ना, तो हम कहते हैं नौज़ुबिल्लाह। ठीक है, तो उसने कहा नौज़ुबिल्लाह, नौज़ुबिल्लाह, अल्लाह माफ़ी दे, मैं तो ये सारे काम कर सकता हूँ, मैं इससे भी खूबसूरत जन्नत बना सकता हूँ। तो शद्दाद ने दुनिया जहान के सोने, चांदी, मोती, हीरे, इन चीज़ों को इकट्ठा करना शुरू किया। दुनिया की जगहों जगहों से ऐसे दरख्त मंगवाए, ऐसे खाने की चीज़ें मंगवाई, मशरूब बनाए, जो उसके इलाके के लोगों ने कभी नहीं देखे थे। सोने के दरख्त लगाए, चांदी के दरख्त लगाए, खूबसूरत बड़े बड़े महल बनाए, और फिर कहा कि मैं अपनी जन्नत बना रहा हूँ। मजदूर लगाए, और फिर एक दिन वो जन्नत मुकम्मल हो गई। मजदूरों ने जाकर शद्दाद से कहा कि तुम्हारी जन्नत बन गई। अब जाहिर है जब उसने अल्लाह को नौज़ुबिल्लाह चैलेंज किया था और कहा था कि मैं नौज़ुबिल्लाह अल्लाह की जन्नत से ज़्यादा अच्छी जन्नत बना सकता हूँ, तो उसने कहा ठीक है, मैं जाके देखूँगा। जब वो जन्नत देखने गया तो आप जानते हैं उसने वहाँ पे क्या देखा? एक शख्स खड़ा है। उसने कहा तुम मेरे आने से पहले यहाँ कैसे पहुँच गए? उसने कहा मैं तुम्हारी जान लेने आया हूँ, मैं मौत का फरिश्ता हूँ, मलकुल मौत हूँ, और मैं तो कहीं भी आ सकता हूँ, किसी की मर्जी से भी आ सकता हूँ। शद्दाद ने उससे कहा ठीक है तुम आ गए हो, लेकिन अब तुम इंतज़ार करो जब तक कि मैं अपनी जन्नत को अपने आँखों से देख ना लूँ। उसने कहा ये तो मुझे हुक्म अल्लाह ने दिया नहीं, इतनी इजाज़त तो मैं दे नहीं सकता। और आपको एक बात बताऊँ, यही मलिकुल मौत होगा
جس کا ایک سوال میں آپ کو آخر میں کہانی کی سنانے والی ہوں شداد کے حوالے سے۔ تو شداد کو اس نے کہا بھی میں تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھیجا گیا ہوں، اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، تم اللہ کا حکم نہیں مانتے، نہ مانو، میں تو فرشتہ ہوں، مجھے تو یہ کام کرنا ہے، میری تو ڈیوٹی ہے۔ جیسے آپ کے فادر کوئی ڈیوٹی ملتی ہے وہ کام کرنے جاتے ہیں، آپ کی ماما کی کوئی ڈیوٹی ہوتی ہے وہ اس کام کو کرتی ہیں، اگر وہ اس کام کو نہ کریں تو نقصان ہو جاتا ہے نا، ٹھیک ہے، رولز کے خلاف بات ہو جاتی ہے، رولز فالو نہیں کریں گے تو زندگی بیکار ہو جائے گی۔ تو اسی طرح سے حضرت اسرائیل علیہ السلام نے ان سے کہا کہ میں تو اپنے آرڈرز پورے کروں گا، میں تو اللہ کا فرشتہ ہوں۔ اور شداد اپنے گھوڑے سے اترنے لگا، جیسے ہی وہ اترنے لگا، ابھی ایک پاؤں ہی اس نے گھوڑے سے اتارا تھا، دوسرا پیر اس کے گھوڑے کا ایک چیز ہوتی ہے اس کو رکاب کہتے ہیں، اس میں جب گھوڑے پر بیٹھنے والا بیٹھتا ہے نا تو اپنے دونوں پاؤں اس میں رکھ دیتا ہے تاکہ وہ بیلنسڈ میں بیٹھا رہے اور اس کے پیروں کو سپورٹ ملتی رہے۔ ایک پیر نکل گیا تھا اور ایک پیر رکاب میں پھنسا ہوا تھا کہ اچانک یہ زندگی ختم ہو گئی، موت کے فرشتے نے شداد کی جان لے لی اور شداد اپنی جنت دیکھے بغیر اس دنیا سے چلا گیا۔ بکس میں یہ بھی لکھا ہے کہ شداد کی وہ جنت پھر غائب ہو گئی، کہاں گئی، کدھر ہے، کون سی جگہ پر ہے، کسی کو بھی معلوم نہیں۔ وہ جو اپنے آپ پر فخر کیا کرتا تھا اس کی سارے خواب مکمل ہونے سے پہلے، کمپلیٹ ہونے سے پہلے ختم ہو گئے۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام سے کسی نے پوچھا تھا، اسرائیل آپ دنیا میں کتنی لوگوں کی موت کا پیغام لے کر جاتے ہیں، کس کی موت پر آپ کو سب سے زیادہ افسوس ہوا یا آپ کا دل چاہا کہ میں انتظار کر لوں؟ تو حضرت اسرائیل نے کہا ایک وہ بچہ جو پانی کی لہروں پر اکیلا تھا اور اس کی ماں کو میں نے موت کا پیغام دیا تھا، اس کی ماں کو میں نے مار ڈالا تھا، اور دوسرا وہ شداد جو اپنی جنت میں جانا چاہتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس سے کہا اسرائیل کیا تم جانتے ہو بچہ جو پانی کے لہروں پر رہ گیا تھا وہ کون تھا؟ تو حضرت اسرائیل نے کہا نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے کہا یہی تو وہ شداد تھا، کیونکہ اس کی موت اس کی جنت کے باہر فخر سے آنی تھی۔ تو پیارے بچوں، اس کہانی میں بھی سبق یہ ہے کہ اللہ کا کوئی مقابل نہیں، اللہ کی نعمتوں کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا۔ ہاں ہم اتنا ضرور کر سکتے ہیں کہ اللہ نے جو نعمتیں ہمارے حصے میں رکھی ہیں ہم اس پر شکر ادا کریں، جو ہمارے پاس ہے ہم اس پر خوش رہیں اور اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں۔ اور دوسرا امپورٹنٹ میسج یہ ہے کہ اللہ جب بھی کرنا چاہتا ہے وہ کر دیتا ہے، اسے کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں، کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں، اللہ تعالیٰ کو کوئی ریزن نہیں چاہیے ہے۔ شداد کے پاس سب کچھ تھا نا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو زیرو بنا دیا۔ اللہ تعالیٰ نے دکھایا کہ تمہارے پاس سب کچھ ہو پھر بھی میں سب سے زیادہ پاورفل ہوں، میں سب سے زیادہ اسٹرانگ ہوں۔ تو آج جو ہم اس مشکل گھڑی میں ہیں، کرونا کی گھڑی میں ہیں، بیماری کی حالت میں ہیں، اپنے کتنے لوگوں کو روز مرتے بیمار ہوتے دیکھ رہے ہیں، تو ہمیں ایک بات نہیں بھولنی چاہیے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس آزمائش میں ڈالا ہے، مشکل میں ڈالا ہے، تو اس کا حل بھی اللہ کے پاس ہے، کیونکہ وہی سب سے زیادہ اسٹرانگ، سب سے زیادہ پاورفل ہے، اور وہی قرآن میں کہتا ہے علی کل شیء قدیر، وہ ہر چیز پر قادر ہے، جو کرنا چاہے کر سکتا ہے۔ پروردگار ہم سب کو اللہ کی نعمتوں پر شکر ادا کرنے اور اس کی نعمتوں کو حلال طریقے سے استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔